अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप सो आप सब ठीक ठाक होंगे। आई एम फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। 3-4 दिन हो गए, मौसम बहुत ही प्यारा बना हुआ है। तो चलिए बगैर टाइम ज़ाया किए किचन की सफाई के साथ आज का व्लॉग आपसे डिस्कस करते हैं। आज का टॉपिक है समझदार औरतें ज़ुबान का सही इस्तेमाल करके अपने शौहर से अपनी बात कैसे मनवाती हैं। आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज फिर से हम ज़ुबान के हवाले से एक और बात करेंगे। हमारे बुजुर्ग फरमाया करते थे कि अगर कोई आदमी आलिम के सामने बैठे तो अपने ज़ुबान को संभाल कर बैठे। अगर ज़ुबान से कोई लफ्ज़ इधर उधर का निकल गया ना तो वो शरीयत का फतवा उसको बता देंगे। अगर कोई हाकिम के सामने बैठे तो अपनी आँख को संभाल कर बैठे। आँख इधर उधर चली गई ना तो हाकिम अपनी ताकत का मुजाहरा करेगा। अगर अहले अल्लाह के पास बैठो तो अपने दिलों को संभाल कर बैठो, इसलिए कि ये लोग दिलों के जासूस होते हैं। बंदे के दिल की बात और कैफियत अल्लाह ताला इनके दिलों पर पहले से ही मुनाकस कर देते हैं। और ये भी पक्की बात है कि लंबी ज़ुबान हमेशा ज़िंदगी को छोटा कर देती है। यानी ज़ुबान की वजह से बंदा ऐसी मुसीबतों और गमों में घिरा होता है कि वो गम फिर उसकी ज़िंदगी को कम कर देते हैं। कहते हैं कि तलवार का वार जिस्म पर पड़ता है ना भर जाता है, जल्दी भर जाता है, जबकि ज़ुबान का वार जो है ना वो दिल पर पड़ता है। तलवार का वार हमेशा भर जाया करता है, लेकिन ज़ुबान लगा हुआ ज़ख्म इतनी जल्दी नहीं भरता। बल्कि जिन रिश्तों और नातों को तलवार नहीं काट सकती, ज़ुबान उन रिश्तों और नातों को एक लफ्ज़ में काट कर रख देती है। लिहाजा तलवार का नुकसान इतना नहीं होता जितना ज़ुबान का हुआ करता है। ये भी हकीकत है कि बंद मुंह के अंदर कभी मक्खियाँ नहीं गिरा पड़ती। मुंह में मक्खी तभी पड़ेगी जब मुंह खुलेगा। तो मालूम होता है कि इंसान से गलती और कोताही तभी होगी जब ज़ुबान खुलेगी। इसलिए हमें चाहिए कि हम अक्सर बात को तवज्जो से सुना करें और थोड़ा बोला करें, कम बोला करें। सुनने के लिए अल्लाह ने 2 कान दिए हैं और बोलने के लिए एक ज़ुबान दी है। तो किसी शायर ने लिखा था, कहे एक जब सुन ले इंसान दो, कहे एक जब सुन ले इंसान दो, खुदा ने ज़ुबान एक दिए कान दो, खुदा ने ज़ुबान एक दिए कान दो। चूँकि कान 2 है इसलिए 2 बातें सुनने के बाद एक बात का जवाब दिया करें, यानी सुना ज़्यादा करें और बोला कम करें। और दूसरा टॉपिक जो है वो है ज़िंदगी की बुनियाद हमेशा सच पर रखें। बाज़ औक़ात ज़हन में ये बात आती है कि हम ज़ुबान से सच और झूठ बोलकर सब लोगों को राज़ी और मुतमईन कर लेंगे। सच का बोलबाला होता है, झूठ चाहे जितना ही तेज़ क्यों न हो, सच हमेशा उसको पकड़ ही लेता है। इसलिए ज़िंदगी की बुनियाद हमेशा सच पर रखने की ज़रूरत है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया करते थे, अलमर्उ तहत लिसानी, इंसान अपनी ज़ुबान के नीचे छुपा होता है। क्या मतलब है कि जब तक तुम बात ना करोगे ना तब तक तुम अक्लमंद ही समझे जाओगे। बेवकूफ़ी का पता तभी चलेगा ना जब बात करोगे। बेवकूफ़ के गले में घंटी बांधने की ज़रूरत नहीं होती, वो जब भी बोलता है खुद ही पता चल जाता है कि वो तो बेवकूफ़ है। इसलिए अपनी ज़िंदगी को सुधारो, अपनी तरबियत करो, अपनी इस्लाह करो, अपनी ज़िंदगी में, अपने बच्चों की ज़िंदगी में सुधार लाने की कोशिश करो। क्योंकि जब एक औरत कुछ भी ठान लेती है तो वो कर सकती है। इसलिए किसी ने कहा है कि अक्लमंद सोच कर बोलता है और बेवकूफ़ जो है ना वो बोल कर सोचता है। पहले ज़ुबान से कुछ कह दिया फिर सोचने लगा कि ओहो मैंने ये बात क्यों कह दी। इसलिए हमारे बुजुर्ग फरमाया करते थे कि पहले तोलो फिर बोलो, कि बात करने से पहले हमेशा हमें 100 बार सोचना चाहिए। खुद जायज़ा लें कि ये बात हमें करनी भी चाहिए या नहीं। इसलिए कहा जाता है पहले तोलो फिर बोलो। हमारी किसी बात से किसी की हम दिल आज़ारी तो नहीं कर रहे, इसलिए 100 बार सोचें। और तीसरी बात ये है कि हमेशा मौके पर बात करें, इसलिए कि मौके पर कही हुई बात जो है ना वो सोने की डलियों की मानिंद होती है। किसी इलाका में एक खातून गुजरी हैं जिनको हातम ताई की बीवी कहा जाता था। वो नेक, दीनदार और मालदार खामंद की बीवी थी। जिस बस्ती में उसका घर था ना उसके करीब एक आम सी सड़क गुजर रही थी। देहातों के लोग अपनी बस्तियों से चलकर उस सड़क तक आते और बसों के ज़रिए फिर शहरों में जाते। कई मरतबा ऐसा भी होता कि वो जब पहुंचते तो बस का आखिरी वक्त ख़त्म हो चुका होता, रात गहरी हो चुकी होती। अब उन मुसाफिरों को बस न मिलने की वजह से इंतज़ार में बैठना पड़ता और बैठने के लिए कोई ख़ास जगह भी नहीं बनी हुई थी। उस नेक औरत ने, जिसका खावंद खुशहाल था, अपने
خاوند کو یہ تجویز پیش کی کہ کیوں نہ ہم مسافروں کے لیے ایک چھوٹا سا مسافر خانہ بنوا دیں تاکہ وقت بے وقت وہ آ کر ادھر آرام کریں، ان کو سواری نہ ملے، وہ لوگ ایک کونا میں بیٹھ کر وقت گزار لیں۔ خاوند نے مسافر خانہ بنوا دیا، لوگوں کے لیے بڑی آسانیاں ہو گئی۔ جب بھی لوگ آتے اس کمرے میں بیٹھ کر تھوڑی دیر انتظار کر لیتے۔ پھر اس نیک عورت کو یہ خیال آیا کہ کیوں نہ ان مسافروں کے لیے چائے پانی کا ہی تھوڑا سا انتظام ہو جائے۔ چنانچہ اس کو جو جیب خرچ ملتا اس نے اس میں مسافروں کے لیے چائے پانی کا انتظام کر دیا۔ اب مسافر اور خوش ہونے لگے اور اس عورت کو اور زیادہ دعائیں دینے لگے۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ بات جو ہے نا لوگوں میں بہت پسند کی جانے لگی کہ اللہ کی نیک بندی نے لوگوں کی تکلیف کو دور کر دیا ہے، حتیٰ کہ اس عورت کو اور چاہت ہوئی۔ اس نے اپنے خاوند سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے، اگر ہم کھانے کے وقت میں ان مسافروں کو تھوڑا سا کھانا بھی کھلا دیا کریں تو اس میں کون سی بڑی بات ہوگی، اللہ کے دیے ہوئے میں سے ہی ہم لگائیں گے نا۔ چنانچہ خاوند مان گیا۔ نیک بیویاں اپنے خاوندوں سے نیکی کے کام کروایا کرتی ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ کوئی تاج محل بنوا لیا، کوئی گلشن آرا بنوا دیا یا کوئی باغ بنا دیا، یہ ساری بیوقوفی کی باتیں ہیں۔ یہ دنیا کی چیزیں بنوا لی اور یہ دنیا میں ہی رہ جانی ہے، یہ کیا یادگار ہوئی؟ یادگار تو وہ تھی جو زبیدہ خاتون نے چھوڑی کہ جن کی نہر سے لاکھوں لوگوں نے، لاکھوں انسانوں نے پانی پیا اور اپنے نامہ اعمال میں اس کا اجر بھی لکھا گیا۔ تو نیک بیویاں اپنے خاوندوں سے ہمیشہ نیک کاموں میں خرچ کرواتی ہیں۔ چنانچہ شوہر نے مسافروں کے لیے کھانے کا انتظام بھی کر دیا۔ اب جب مسافروں کو کھانا بھی ملنے لگا تو بہت سے مسافر رات میں وہاں ٹھہر جاتے اور اگلے روز بس پکڑ کر اپنی منزل کی طرف روانہ ہو جاتے، یہاں تک کہ وہ 150 مسافر وہاں پر رہنے بھی لگے تھے۔ کھانا پکتا، لوگ کھاتے اور اس کو دعائیں دیا کرتے۔ اور اب کچھ لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ ضرورت سے زیادہ خیر خواہ ہوتے ہیں، جو خیر خواہی کے رنگ میں نا بدخواہی کر رہے ہوتے ہیں، دوستی کے رنگ میں دشمنی کر رہے ہوتے ہیں۔ چنانچہ ایسے آدمیوں میں سے ایک دو نے اس کے خاوند کو یہ بات کہی کہ یہ تمہاری بیوی جو ہے نا وہ بہت ہی فضول خرچ ہے، 150 بندوں کا کھانا روز پک رہا ہے، یہ فارغ نکھٹو اور نالائق قسم کے لوگ یہاں آ کر پڑے رہتے ہیں اور کھاتے رہتے ہیں، تمہیں اپنے مال کا کوئی احساس ہے بھی یا نہیں؟ یہ تو تمہیں ڈبو کر رکھ دے گی۔ انہوں نے ایسی باتیں کہیں کہ خاوند نے کہا کہ اچھا ہم ان کو چائے تو پانی تو پلا دیا کریں گے، البتہ کھانا بند کر دیتے ہیں۔ چنانچہ کھانا بند کر دیا گیا۔ جب عورت کو پتہ چلا تو اس عورت کے دل پر بہت ہی گہرا صدمہ ہوا، مگر عورت جو ہے وہ بہت ہی سمجھدار تھی کہ موقع پر کہی ہوئی بات سونے کی ڈلیوں کی مانند ہوتی ہے، اس لیے مجھے اپنے خاوند سے الجھنا نہیں چاہیے، موقع پر بات کرنی چاہیے تاکہ میں اپنے خاوند سے یہ بات کہوں اور اسے بات میری سمجھ میں آ جائے۔ چنانچہ وہ 2-4 دن تک خاموش رہی۔ ایک دن وہ خاموش بیٹھی تھی، خاوند نے پوچھا کہ آپ خاموش کیوں بیٹھی ہو، کیا معاملہ ہے، خاموش کیوں بیٹھی ہو؟ وہ کہنے لگی بہت دن ہو گئے ہیں گھر میں بیٹھے ہوئے، سوچتی ہوں کہ ہم ذرا اپنی زمینوں پر چلیں جہاں کنواں ہے، ٹیوب ویل ہے، باغ ہے۔ کہنے لگا بہت اچھا، میں تمہیں لے چلتا ہوں۔ خاوند اپنی بیوی کو لے کر اپنی زمینوں پر آ گیا جہاں باغ تھا، پھل تھے، پھول تھے، وہاں ٹیوب ویل بھی لگا ہوا تھا۔ وہ اور پہلے تو تھوڑی دیر پھولوں میں باغ میں گھومتی رہی اور پھول توڑتی رہی، پھر آخر میں آ کر وہ کنویں کے قریب آ کر بیٹھ گئی، کنویں کے اندر دیکھنا شروع کر دیا۔ خاوند نے سمجھا کہ ویسے ہی کنویں کی آواز سن رہی، پانی نکل رہا ہے، اس کا شور سن رہی ہے، پانی نکلتا دیکھ رہی ہے۔ جب کافی دیر ہو گئی تو خاوند نے کہا کہ نیک بخت چلو گھر چلتے ہیں۔ کہنے لگی کہ ہاں بس ابھی چلتے ہیں۔ پھر بیٹھی رہی، کچھ دیر بعد پھر کہنے لگا نیک بخت چلو گھر چلتے ہیں۔ کہنے لگی ہاں بس چلتے ہیں، تو پھر بیٹھی رہی۔ خاوند پھر آ کر اس کے پاس بیٹھ گیا کہ بہت دیر ہو گئی ہے، ہمیں گھر میں جا کر کام سمیٹنے ہیں، چلو گھر چلتے ہیں۔ کہنے لگی جی ہاں چلتے ہیں، اور پھر سے کنویں میں دیکھ رہی تھی۔ اس پر خاوند نے کہا کہ تم کنویں میں کیا دیکھ رہی ہو؟ تب اس عورت نے کہا کہ میں دیکھ رہی ہوں کہ جتنے ڈول کنویں میں جا رہے ہیں سب کنویں سے بھر کر واپس آ رہے ہیں، لیکن پانی جیسا تھا ویسا ہی ہے، ختم ہی نہیں ہو رہا۔ اس پر خاوند مسکرایا اور کہنے لگا اللہ کی بندی، کنویں سے بھی کبھی پانی ختم ہوتے ہیں؟ یہ تو سارا دن، ساری رات اس میں سے پانی نکلتا رہتا ہے اور لوگ ڈول بھر بھر کر اپنے گھروں میں لے جاتے ہیں، پانی تب بھی ختم نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ نیچے اور بھیجتے رہتے ہیں۔ جب اس مرد نے یہ بات کہی تب اس سمجھدار خاتون نے جواب دیا، کہنے لگی کہ اچھا یہ اسی طرح ڈول بھر کر آتے رہتے ہیں اور پانی ویسا کا ویسا ہی رہتا ہے؟
नीचे से ऊपर आता रहता है। खावंद ने कहा कि तुम्हें पता नहीं है? बीवी ने कहा नहीं, मुझे तो नहीं पता था। बीवी ने कहा कि मेरे दिल में भी एक बात आ रही है, अल्लाह ने नेकियों का कुआं हमारे यहाँ भी एक जारी किया था, मुसाफिर खाना की शक्ल में। लोग आते थे और डोल भर भर कर जाते थे। तो क्या आपको ये खतरा हो गया कि इसका पानी ख़त्म हो जाएगा, अल्लाह ताला और नहीं भेजेगा? अब जब उसने मौके पर यह बात कही तो खामंद के सीधा दिल पर जा लगी। कहने लगा कि तुमने वाकई मुझे कायल कर लिया है। चुनाचा जब खामंद वापस आया तो उसने दोबारा मुसाफिर खाना में खाना शुरू करवा दिया, और जब तक ये मियाँ बीवी जिंदा रहे मुसाफिरों को खाना खिलाते रहे। तो यहाँ से मालूम हुआ कि नेक बीवियाँ फौरन तुर्की बतुर्की जवाब नहीं दिया करती, बल्कि सुनकर बात को अच्छी तरह खामोश से सोचती हैं और फिर सोच कर बात करती हैं, वो भी अंजाम को सामने रख कर मौके पर बात करती हैं। और कई मर्तबा देखो, मर्द से अगर कोई गुस्से में बात हो भी जाए तो दूसरे मौके पर वो खुद ही माजरत कर लेगा और कहेगा कि मुझसे गलती हो गई है। लिहाजा अगर एक मौके पर आपने बात कोई नहीं की, उस पर मर्द ने कहा कि मैं हरगिज़ नहीं करूँगा, आप खामोश हो जाइए, दूसरे मौके पर वो खुशी से बात मान लेगा। ये गलती हरगिज़ ना करें कि हर बात का जवाब देना अपने ऊपर लाजिम समझ। उस गलती की वजह से बात कभी छोटी सी होती है मगर बात का पतंगड़ बन जाता है और घर में तफरका, लड़ाई झगड़ा पैदा हो जाता, दंगा सो अलग, और मियाँ बीवी के अंदर जुदाइयाँ हो जाती हैं। तो इसलिए अक्लमंद औरत पहले तोलेगी और फिर बोलेगी। इसलिए उसे पता है कि अगर मौके पर बात कहूँगी तो उस बात का नतीजा अच्छा निकलेगा। लिहाजा जो बीवी अपने खामिंदों के सामने, उनकी फैमिली के सामने शुरू हो जाती हैं, तो इसलिए अपनी बात को, अपनी मियाँ बीवी की बात को अपने कमरे तक ही रखें। सो आज का व्लॉग था यहीं तक। अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट में ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।